मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। कर रहा था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लिबास पेवनज़दा, आपकी खुराक नागे फाके, सादा सवारी, घर में कोई डिनर सेट नहीं, एक प्याला है, उसी में पानी भी पिया जाएगा, उसी में दूध भी पिया जाएगा, उसी में खाना भी खाया जाएगा। हमारे यहाँ कितने कितने डिनर सेट होते हैं। चावल का चम्मच अलग है, कोरमे का अलग है, और उसका डोंगा अलग, उसका डोंगा अलग, उसका डोंगा अलग, उसका डिनर सेट ही का एक ना ख़त्म होने वाला सिलसिला है। तो हमारे नबी ने ऐसी सादा ज़िंदगी क्यों थी? अब दो वजह हो सकती हैं। या तो आपके पास पैसा ही ना हो। क्या ख्याल है भाई? भाई इस्लाम कहता है कि जो अपने ऊपर खर्च नहीं करता वो कंजूसी से भी ऊपर के लेवल पर है। शही है वो, शीन हा हा। लेकिन ये उसके लिए जिसके पास पैसा हो ना, है ही नहीं तो क्या करेगा? अब एक आदमी बेचारा फटफटी सी मोटरसाइकिल में घूम रहा है, आपने पूछा तू तो एक नंबर का कंजूस है, मुफ्ती साहब ने बयान में कहा था कि जो अपने ऊपर भी खर्च ना करे वो कंजूस है, तू कैसी बाइक में घूम रहा है? वो कह पे भाई खर्च कहाँ करूँ, मेरे पास पैसे है ही नहीं, ये भी उधार ली हुई है किसी से मैंने। तो अब आप बताओ, ऐसे शख्स पे कंजूसी का ताना दिया जा सकता है? नहीं दिया जा सकता, है ही नहीं। तो अगर हम ये कहते हैं हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिस्कीन थे, गरीब थे, आपके पास पैसा ही नहीं था, तो इसलिए आपने खर्च भी नहीं किया, खाने के पैसे ही नहीं है, तो भाई 40 दिन चूल्हा नहीं जलेगा। आपके कपड़े पेवनज़दा इसलिए हैं कि कपड़े सीने के या कपड़ा नया लेने के पैसे ही नहीं है, तो इसलिए मजबूरन वही कपड़े पहने, पुराने कपड़े। तो अगर हम ये बात करते हैं तो एक और इश्काल होता है फिर, भाई ये बात तो इसलिए दुरुस्त नहीं है। वज़्ज़ुहा वल्लैली इज़ा सजा में अल्लाह ने क्या फरमाया? ववजदका आइलन फ़अग़ना। ए नबी, आप मिस्कीन थे, गरीब थे, अल्लाह ने आपको गनी कर दिया। हज़रत खदीजा से जब आपका निकाह हुआ तो हज़रत खदीजा के पास पैसा था मुजारबत के लिए, वो पैसा इन्वेस्ट के लिए आपको कोई ईमानदार शख्स चाहिए था, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अमानत और सदाकत मशहूर थी। आपने उनसे निकाह किया कि मेरा पैसा आप इन्वेस्ट करेंगे, कारोबार करेंगे, और प्रॉफिट आपस में हम दोनों क्या करेंगे? शेयर करेंगे। इस निकाह के बाद अल्लाह कहते हैं कि नबी, हमने आपकी गुर्बत को दूर कर दिया। तो फिर इश्काल लौट के आ जाता है, भाई जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गरीब भी नहीं थे तो फिर जौ की रोटी क्यों खा रहे हैं? 40 दिन खजूर पे गुजारा क्यों कर रहे हैं? खजूर पानी पे गुजारा चलता था 40-40 दिन। और हमारे नबी का खाना भी तो देखो, शदीद भूख लगी है तो एक चीज थी जिससे पेट भरा जाता था, या तो खजूरें खा ली और पानी पी लिया, या दूध पी लिया। दूध जिस हदीस में भी हमें मिलता है ना, खाने के साथ नहीं मिलता। दूध को हमारे नबी ने खाने के तौर पर इस्तेमाल किया है। आज दूध जो लोगों को फायदे के बजाय नुकसान पहुंचा रहा है ना, इसलिए पहुंचा रहा है कि 2 पराठे खाने के बाद 1 गिलास दूध का डॉक्टर मशवरा देते हैं कि काइंडली सुबह नाश्ते में आप 1 गिलास दूध लाजमी पिया करें। तो आपने क्या, और वो भी डब्बे का पी रहे होते हैं, तो थोड़े दिन में डब्बे जैसे बन जाते हैं। और डब्बा जैसे कभी कभार लीक भी होता है ना, तो ऐसे ही इंसान भी क्या हो जाता है? डब्बे की तरह बनने के बाद क्या हो जाता है? दूध ये खुला पिया करो, बार बार कहता हूँ। ये ठीक है इंजेक्शन लगा रहे हैं, गलत कर रहे हैं, लेकिन डब्बे से फिर भी बेहतर है। मेरी बात बाज़ दफ़ा बगैर दलील के मान लिया करो, इसलिए कि हमने बहुत उसके पीछे रिसर्च की हुई होती है। ऐसे ही बैठ के नहीं एकदम से आदमी फेंक देता। डब्बे से 1000 गुना बेहतर है ये। जैसे ये जो जूसेस आ रहे हैं ना, डब्बे के जूसेस, चाहे कितनी अच्छी कंपनी हो, कितनी ही अच्छी कंपनी हो, बिल्कुल भी 2 नंबरी ना करती हो, फिर भी उससे बेहतर है फलों का रस खुद घर में निकाल के वो 1 चम्मच पी लोगे, वो उस पूरे डब्बे से, उस डब्बे के 20। और ये लतीफ़े मत सुनाया करो कि ये डब्बे के ऊपर लिखा हुआ है विटामिन सी इतना, ये लिखा हुआ होता है अंदर विटामिन सी सवाल ही पैदा नहीं होता।
سنگترے کا جوس ملتا ہے نا ڈبوں میں, کہتے ہیں اس میں اتنا وٹامن سی ہے, تو لکھنے پر گورنمنٹ کی طرف سے کوئی پابندی. وٹامن سی تو محفوظ رکھنا بڑا مشکل کام ہوتا ہے, وہ تو ہیٹ سے اڑ جاتا ہے, اور اس میں جس قسم کے اس کو محفوظ رکھنے کے لیے جو کیمیکل ڈالے جاتے ہیں ان جوسز میں, وہ کیمیکل وٹامن سی کی ایسی کی تیسی ہوگا وٹامن سی ونس اپون اے ٹائم, اب نہیں ہے اس میں. تو خیر یہ ٹاپک پھر ادھر ادھر ہم نکل جاتے ہیں, تو یہ ڈبے وبے بس ہوتے ہیں. اچھا خیر, تو دیکھو یہ بڑا مسئلہ ہے میرے ساتھ, اچھی بلی بات چل رہی تھی. ہاں, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم دودھ جو پیا کرتے تھے شدید بھوک کی حالت میں, بس دودھ ہی کھانے کے, اس لیے نبی نے فرمایا کہ لا یجزئ من الطعام والشراب الا اللبن او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم. فرمایا دودھ ایک ایسی چیز ہے جو پینے سے بھی کافی اور کھانے سے بھی کافی ہے, یعنی پیاس کے لیے بھی اور کھانے کے لیے بھی. آپ کو پیاس بھی لگ رہی ہے, بھوک بھی لگ رہی ہے, تو آپ نے دودھ کی تعریف کی, فرمایا دودھ پی لو, پیاس بھی ختم اور بھوک بھی ختم. کئی حدیثیں ایسی کہ شدید بھوک میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب گھر تشریف لائے تو شدید بھوک کی حالت میں پوچھا کچھ کھانے کو ہے, تو دودھ کا پیالہ پیش کیا گیا, آپ نے دودھ پیا اور بس سیر ہو گئے. تو ہم لوگ جو دودھ پی رہے ہیں شدید بھوک میں نہیں پیتے, ہم لوگ شدید بھوک میں تو پہلے تو پھوڑیں گے طبیعت سے کہ یار مزہ نہیں ہے یار, پہلے طبیعت سے پھوڑ پھاڑ کے پھر اس کے بعد ایک گلاس دودھ پی کے سو جائیں گے, اور بعض دفعہ ایسا سوتے ہیں کہ صبح پولیس بھی نہیں اٹھا سکتی, ہمیشہ کے لیے گہری نیند میں چلے گئے. خیر, تو اب سوال پیدا ہوتا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے اگر پیسہ دیا تھا تو یہ لائف اسٹائل کیوں تھا, اتنا مسکینی والی زندگی کیوں گزاری, اور اگر پیسہ نہیں دیا تھا تو سورہ والضحیٰ میں اللہ نے یہ کیوں فرمایا کہ اے نبی ہم نے آپ کو غریب اور مسکین پایا, ہم نے آپ کو غنی کر دیا. حضرت خدیجہ سے جب نکاح ہوا تو نبی کی غربت دور ہو گئی. یہ اشکال سمجھ میں آ رہا ہے کہ نہیں آ رہا؟ یہی وجہ ہے کہ لوگ اشکال کرتے ہیں کہ یار نبی کے لائف تو ایسی تھی, اور دیکھو یہ آج کل کے نیک لوگوں کو دیکھو. لو, ہمارے نبی ان مالداروں میں سے ہیں جن کو اللہ نے دولت دی, لیکن صبح آئی دولت تو شام ہونے سے پہلے ساری صدقہ, شام کو آئی تو صبح ہونے سے پہلے ساری صدقہ, پیسہ رکھا نہیں آپ نے. کنجوس اس کو کہتے ہیں پیسہ رکھے اس کے بعد خرچ نہ کرے. یہ سب سے اعلیٰ مقام ہے جس پر اللہ نے سید الانبیاء کو فائز کیا تھا کہ پیسہ ہے مگر شام ہونے سے پہلے سارا بولو صدقہ, شام کو آیا تو صبح ہونے سے پہلے سارا صدقہ. اتنا بڑا ظرف اگر کسی کا ہے کہ وہ رکھتا ہی نہیں ہے پیسہ, وہ سارا صدقہ کر دیتا ہے, خرچ کر دیتا ہے, اتنا بڑا ظرف اگر کسی کا ہے تو اس کے لیے یہ جائز ہے کہ دولت کے باوجود وہ پیون زدہ کپڑے پہنے. اس کے لیے جائز ہے کہ وہ دولت ہو اس کے پاس اور وہ صبح خرچ کر کے شام کو فاقے پہ گزارا کرے. تو جس کا ظرف اتنا بڑا ہے اس کے لیے یہ لائف اسٹائل بھی کیا ہے, جائز ہے. لیکن اتنا بڑا ظرف آج کل مارکیٹ میں کیا چل رہا ہے بھائی, شارٹ چل رہا ہے, اور ہر ایک کے لیے سوٹیبل بھی نہیں ہے. مارکیٹ میں ہو بھی تو بھی اس کو اپریشیٹ نہیں کیا جائے گا. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے ہو؟ وجہ اس کی یہ کہ نہ نبی جیسا حوصلہ ہے آج, نہ نبی جیسی صحت ہے لوگوں کی, اور نہ گھر والوں کا وہ حوصلہ ہے جو نبی کی زوجات کا حوصلہ تھا. آپ یہ توکل کر لو گے آپ کے بیوی بچے کہاں آپ کے ساتھ گزارا کریں گے؟ کل ایک بندہ